पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ और फैसले करती है घंटों बैठ के, और वो इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, जबकि इमरान खान साहब बाइकआउट की तरफ ही कायम रहते हैं। और दूसरी तरफ जो नॉमिनेशन सामने महमूदा चकजई की और आजम स्वाति साहब की, उस पर पार्टी एतराज़ करती है, इमरान खान साहब उसमें आजम स्वाति साहब को रिप्लेस कर लेते हैं अलामान राजा नासिर अब्बास साहब से। तो ये जो फ़र्क है, इसकी वजह क्या हो सकती है? इमरान खान साहब को ग्राउंड रियलिटी का नहीं पता, या उनका जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है वो कोई और है? पार्टी से हटके चलने की पॉलिसी क्या जाहिर करती है? नहीं, पार्टी तो टक्कर नहीं लेना चाहती ना, वो तो क्लियर है। पार्टी तो पहले दिन से ये कह रही है कि टक्कर ना लो एस्टैब्लिशमेंट के साथ, और खान की जो पॉलिसी है वो यही है कि टक्कर लेनी है मैंने, वो तो पहले दिन से वाज़ेह है। इसलिए मैं समझता हूँ कि उसने फाइनली पार्टी को कह दिया कि यार जो मैं कहूँगा वही होगा, आप सब चुप करके कहते हैं ठीक है, जो खान कहते हैं वैसे कर लेते हैं। पार्टी डजंट एग्री विद हिम, बट पार्टी बेचारी क्या करे, इट्स वन मैन शो। कोई किसी की हिम्मत नहीं है कि उसके आगे वो डिसएग्री करे, बात शायद कर लेते हैं, बट तो आई थिंक मे बी ही नोज कि इस वक्त इंटरनेशनल प्रेशर जो है फॉर हिज ह्यूमन राइट्स, इट्स अ नाइस टाइम टू फोकस ऑन इट। तो इसलिए आई थिंक ही इज टेकिंग दिस पोजीशन। बाकी क्या देने को है खान के पास? कुछ भी नहीं। मैं आपको बताऊं, ये लोग सारे जो कहते हैं ना कि माफी मांग लो तो सब खत्म हो जाएगा, माफी मांगने से कोई खत्म नहीं होगा। ये सिर्फ एक सियासी स्लोगन है कि माफी मांग लो। माफी मांगने का ये मतलब है कि आप तस्लीम कर लो कि आपने गद्दारी की है, या आपने सेडिशन की है, या आपने ये सब कुछ किया है। तो जब आप माफी मांग लेते हैं तो देन यू से कि आई एम गिल्टी। यहाँ इश्यू माफी का नहीं है। ये तो सारे कह रहे माफी मांग ले, ये कभी हुआ नहीं है कि इतने बड़ा इल्जाम लगे और आप माफी मांग ले और आपको छोड़ दिया जाए। ये तो सिर्फ ये आपको कमजोर करने के लिए ये बात की जाती है कि माफी मांग लो तो ठीक हो जाएगा। ऐसे नहीं है। दैट्स जस्ट अ पॉलिटिकल स्टेटमेंट। पर खान को पता है इस बात का, तो कभी भी माफी नहीं मांगेगा। ये जितनी रिलैक्सेशन मिली है, बैरिस्टर गौहर इत्मीनान का इजहार कर रहे हैं, मुलाकात होगी, सुप्रीम कोर्ट से फैसला आ गया, अगले केस की डे टू डे समाअत शुरू हो गई, लेकिन ट्वीट के बाद वो समाअत जो अगले दिन होनी थी वो भी मुलतवी कर दी गई। अब ऐसे ट्वीट के बाद आपको लगता है कि मजीद सख्तियाँ होंगी, या ये रियायत का सिलसिला बरकरार रहेगा? मैं नहीं समझता कि ज्यादा सख्तियाँ होंगी। रियायत शायद इतनी ना फिर मिले, थोड़ी बहुत मिलती रहेगी, मगर सख्तियाँ नहीं होंगी। वो ये इसीलिए ना, बिकॉज आई डोंट थिंक द गवर्नमेंट वांट्स, वो नहीं चाहती कि जी यूरोपियन यूनियन या अमेरिकनों को या इंटरनेशनल कम्युनिटी का लो जी बड़ी ज्यादती हो रही खान के साथ कानूनी तौर पे उसके मुताबिक, मगर एनीथिंग उससे ज्यादा तो वो फिर इशू बन जाता है। तो सेठी साहब, कॉन्फिडेंस की वजह तो आपने बताई, और ताज़ा हल्ले की मुमकिन वजह क्या हो सकती है, बट ये अचानक इस्तीफ़ों का कहना और इस्तीफ़े आ भी जाना, और फिर बाई इलेक्शंस का बाइकआउट करना, इसके पीछे क्या हिकमत है इमरान खान साहब की? देखिए, मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट चाहती है कि खान की पार्टी पार्लियामेंट के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल रोल प्ले अदा करे। उसके साथ ये जो सारा सिस्टम है ना, इसको एक लेजिटिमेसी मिल जाती है जी। अगर ये सब छोड़ के बाहर आ जाते हैं तो सिस्टम की जो लेजिटिमेसी है ना, वो बिल्कुल क्वेश्चन में आ जाती है। लीडर जेल में है, पार्टी छोड़ के बाहर आ गई जी, फिर चला लें आप अपने आप को। वो तो इंटरनेशनली इट बिकम अ लाफिंग सिचुएशन जी। लोग कहेंगे ये क्या हो गया, लार्जेस्ट पार्टी बाहर बैठी हुई है, ये किस किस्म की जमहूरियत है, ये किस किस्म की ये सिस्टम बनाया हुआ आपने। तो आई थिंक खान वांट्स टू, समटाइम्स वो सोचता है कि शायद बात बन जाए, आगे निकल आए, उसको लोग जाके बातें करते हैं, ये गड्ढापोर और ये सारे लोग जो चाहते हैं कि हम रहें गेम के अंदर। जाहिर है वो गेम से बाहर है, ये गेम के अंदर है। तो ये तो चाहेंगे कि हमारी चीफ मिनिस्ट्रियां रहे, हमारी असेंबलियों में आना जाना रहे, ये लोग, वो इनके लिए तो दिस इज इम्पोर्टेंट। पर खान थिंक्स कि अब इस गवर्नमेंट को और कितनी लेजिटिमेसी देनी है, क्योंकि देखिए बाय पार्टिसिपेटिंग इन पार्लियामेंट तो आप एक किस्म की लेजिटिमेसी दे रहे हैं ना कि हाँ ठीक है, जो भी सिस्टम है वी एक्सेप्ट इट। तो मेरा अपना ये ख्याल है कि खान जिस तरीके से जा रहा है ना, किसी वक्त भी वो असेंबलियां छोड़ने का फैसला भी कर सकता है। अच्छा, हाँ। और उससे क्या होगा सेठ साहब? उससे फिर यही होगा, दुनिया को बताएंगे कि जी जो पार्टी जिसको सबसे ज्यादा वोट मिला है, या जो सबसे ज्यादा पॉपुलर लीडर है, वो बाहर बैठे हुए। तो ये किस किस्म की जमहूरियत है पाकिस्तान की?
عمران خان صاحب اس سے پہلے بھی یہ تجربہ کر چکے ہیں اسمبلی سے استعفیٰ دینے والا، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کسی نہ کسی طرح سسٹم چلا ہی لیا گیا. راجہ ریاض بھی آ گئے اور پی ٹی آئی کو ریپرزینٹ کرتے رہے ایک عرصے تک. تو اب کی بار بھی ایسا ہی ہوگا کہ سسٹم میں اتنی سخت ہے کہ خود کو مینٹین رکھ سکے؟ نہیں دیکھیے، وہ جو لوگ اس وقت جب پارلیمنٹ کو چھوڑا تھا اس وقت ان کی تعداد اتنی نہیں تھی جتنی اب ہے، اس وقت اتنی پاپولیرٹی بھی نہیں تھی جتنی اب ہے. اس وقت ایک لیجیٹیمٹ گورنمنٹ بیٹھی ہوئی تھی وہاں، اس کے خلاف یہ مہم چلا رہے تھے. تو اب سچویشن فرق ہے، اب تو سب دنیا کو پتا ہے کہ کس قسم کی یہ گورنمنٹ ہے. اس ساری سچویشن میں جہاں لوگ بہت سی کانسپریسی تھیریز گھما رہے ہیں، وہاں جو شریف فیملی کی ایک میٹنگ مری میں ہوئی ہے اس سے جڑی بہت سی افواہیں بھی زیر گردش ہیں کہ وہاں سب مل کے کیوں بیٹھے. بظاہر تو خبریں کچھ اور آ رہی ہیں سامنے کہ اس میں سیلاب کی سچویشن، ملک کی مجموعی صورتحال کے بارے میں بات ہوئی، لیکن سیٹ صاحب انسائیڈر کیا ہے؟ دیکھیے، یہ فلڈ ورڈ کے اوپر کوئی بات ڈسکشن نہیں ہوئی. یہ ڈسکشنز ہوتی ہیں گوئنگ فارورڈ اسٹریٹجک سیاسی معاملوں پہ. میرا خیال یہ بھی ہے کہ شاید عمران خان کے بارے میں بھی بات ہو گئی کہ جیسے ابھی آپ نے پوچھا کہ اگر یہ چھوڑ دیتا ہے، اسمبلیاں چھوڑ دیتا ہے تو کیا ہوگا، کیا نہیں ہوگا، کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے. اس قسم کی باتیں بھی ضرور ڈسکشن میں آئی ہوں گی. تو آئی تھنک دیز آر دی ایشوز جس کے اندر اس قسم کی اکٹھ ہوتی ہے اور وہاں مختلف اوپینینز لیے جاتے ہیں. یہ ہے سیٹھی صاحب کا انالیسز اس ساری صورتحال پہ، جس میں ہم پاکستان تحریک انصاف میں جو نئی زندگی دیکھ رہے ہیں عمران خان صاحب کو ضمانت ملنے کے بعد، اور اس کے بعد ایک نئے کیس جو ان کے خلاف جس میں ڈے ٹو ڈے سماعت شروع ہو چکی ہے، وہ بھی اس ٹویٹ کے بعد ہم نے دیکھا کہ ملتوی کی گئی. لیکن ملاقات کے بعد جو عمران خان صاحب کی جانب سے میسیجنگ کی گئی ہے، اس کے اثرات سیاسی فیبرک پہ کیا ہو سکتے ہیں وہ آپ نے جانا. عالمی منظرنامے پر چلتے ہیں جہاں کھینچا تانی جاری ہے امریکہ اور بھارت کے درمیان، اور جو 50% ٹیرف ہے اس کا اطلاق بھارت میں ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ تجارتی حلقے بہت پریشان ہیں اور بھارت میں آوازیں بھی بلند ہو رہی ہیں مودی پالیسی کے خلاف. بٹ سیٹھی صاحب، مین وائل ایک جرمن اخبار لکھتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے 4 بار کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی نریندر مودی جی کو ان 4 ہفتوں میں، بٹ فون ریسیو نہیں کیا. سو اس کے پیچھے نریندر مودی کی کوشن ہے، احتیاط ہے، یا ناراضی، غصے کا اظہار کرنا چاہ رہے ہیں وہ یہ بتا کے؟ نہیں دیکھیے، انڈیا کے اندر کافی بیک لیش آئی ہے نا، تو وہ پاپولر پرائم منسٹر ہے تو اس نے تو پھر اپنے آپ کو مضبوط شو کرنا ہے نا. آفٹر آل انڈیا اپنے بارے میں بہت ہائی اوپینین ہے انڈیا کا. اور بائی دا وے امریکہ نے اور یورپ نے اس کو جواز بھی دیا ہائی اوپینین رکھنے کا. انڈیا کو بڑی اہمیت ہے ان دی انٹرنیشنل کمیونٹی. تو اس لیے ناراض تو تھے وہ تو جھگڑا ہی اسی بات کے اوپر ہوا ہے کہ بھائی وی ڈونٹ ٹیک ڈکٹیشن فرام اینی ون. ہم میڈیشن نہیں چاہتے، ہم ہائیفنیشن نہیں چاہتے بٹوین پاکستان اور انڈیا. اور وہ تو ناراض تھے، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. وہ اب ظاہر ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو وہ اپنی پبلک کے لیے دکھانا چاہتے ہیں کہ ہم نے سنب کیا اس کو. ہوگا امریکہ کا پریزیڈنٹ، کرنا چاہتا تو کر لے جو کرنا ہے، مگر وی آر ناٹ اے اسمال نیشن جس کے ساتھ آپ یہ کر سکتے ہیں. برازیل جیسا وہ بھی کھڑے ہو گئے نا. دیکھیں نا آپ، برکس، رشیا، برازیل کھڑا ہو گیا ہے ٹرمپ کے خلاف، رشیا کھڑا ہو گیا جی، انڈیا آئی تھا، اب انڈیا بھی کھڑا ہو گیا. چائنا تو ہے ہی ہے. تو یہ مطلب ہے کہ انڈیا has followed the BRICS line کہ we are independent. اب وہ نیشن اور بلاکس بننے شروع ہو گئے نا وہاں. تو آئی تھنک انڈیا نے یہی فیصلہ کیا کہ ہر سارے انڈے ہم نے امریکن باسکٹ میں نہیں رکھنے، اور ہمارے بڑے تاریخی تعلقات ہیں ود رشیا، وہ ہم نے نہیں چھوڑنے. نمبر 1. نمبر 2 کہ اب اچھی بات ہے کہ چائنا کے ساتھ تھوڑی سی اپنی رکاو رکھ لے سارے، کیونکہ انڈیا نے جو کوڈ جوائن کیا تھا نا، تو کوڈ کا تو مقصد ہی یہ تھا چائنا کے خلاف. اور اب میرا خیال ہے انڈیا کو اس بات کا احساس ہو گیا کہ ان کو چائنا کے خلاف کھڑا ہونے سے ملتا کچھ نہیں. اٹ از بیٹر ٹو بی پارٹ آف دا گروپ جس میں رشیا، چائنا ہے، رادر دین دا گروپ جس میں امریکہ ہے.